खुश आमदीद स्टूडेंट्स। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उर्दू ज़बान में ऐसे जो साल 2022 में आए हुए मज़मून पर मुश्तमिल है। आप इस मज़मून को और प्रैक्टिस करके आने वाले इम्तिहानात में अच्छे नंबर ला सकते हैं। ये वीडियो MP बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा मुफीद है क्योंकि हर साल MP बोर्ड इम्तिहान में ऐसे पूछता है। ये साल 2022 में आया हुआ क्वेश्चन पेपर का पेज आपके स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, जिसमें क्वेश्चन नंबर 22 है। मंदरजा झैल उन्वानात में से किसी एक उन्वान पर मुख्तसर नोट लिखना है। मतलब 4 उन्वान हैं, इनमें से किसी हमें एक पर लिखना है। आज की हम वीडियो में हम 2 टॉपिक कवर करेंगे। एक है तारीखी इमारत और दूसरा है माहौल की आलूदगी। आप ध्यान रखें कि ये कितने मार्क्स का होगा, कुल 4 मार्क्स का है, तो आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है। आज हम 2 टॉपिक कवर करेंगे इस वीडियो में, तारीखी इमारत और सेकंड है माहौल की आलूदगी। आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है माहौल की आलूदगी। आज का हमारा टॉपिक है माहौल की आलूदगी। ये शॉर्ट नोट्स हम क्लास 10 के लिए पढ़ रहे हैं। इंसान के इर्द गिर्द उसके अहम तरीन साथी ज़मीन, हवा, पानी, जंगलात और दीगर जानदार हैं। यही इसका माहौल कहलाते हैं। इन सभी का आपस में एक दूसरे से ताल्लुक़ है। यानी अगर ज़मीन ख़राब हो गई तो इंसान उससे मुतासिर होगा, और अगर इंसान का ये रवैया ज़मीन के तई बिगड़ेगा तो ये ज़मीन ख़राब होगी। मतलब क्या हुआ कि जो इंसान के आसपास जो ज़मीन है, हवा, पानी और जंगल और जो दीगर जानदार हैं, ये सब क्या कहलाते हैं? माहौल कहलाते हैं। और इन सब का आपस में एक दूसरे से क्या है? कनेक्शन है। अगर ज़मीन में कुछ प्रॉब्लम होती है तो इसका इफ़ेक्ट इंसान को नज़र आता है, और अगर इंसान का रवैया ज़मीन के तई बिगड़ेगा तो ज़मीन भी ख़राब होगी। इंसान की बढ़ती हुई आबादी और मशीनी दौर की आमद ने इस आपसी ताल्लुक़ को तहस नहस कर दिया है। कारखानों और फैक्ट्रियों ने न सिर्फ ये खाम माल की शक्ल में कुदरती वसाइल को बेतहाशा इस्तेमाल किया, बल्कि उनसे निकलने वाले जहरीले मादों ने हवा, पानी और ज़मीन को जहरीला करना शुरू कर दिया। मतलब जो कारखाने हैं और फैक्ट्रियां हैं, इससे जो माल की शक्ल में जो सामान निकलता है, खाम माल, इसका इंसान ने बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया, और इससे जो निकलने वाला जहरीला मादा है उसने क्या कर दिया? हवा, पानी और ज़मीन को जहरीला करना शुरू कर दिया है। कारखानों की चिमनियों और मोटर गाड़ियों से निकलने वाले धुएं और गैसें ने हवा को आलूदा कर दिया है। हवा को किस चीज़ ने आलूदा किया है? कारखानों की चिमनियों और मोटर गाड़ियों से निकलने वाले धुएं ने हवा को आलूदा कर दिया है। जब फैक्ट्रियों और गाड़ियाँ कम थी तो कम गैस फ़िज़ा में खारिज होती थी, और ये थोड़ी सी मिकदार बहुत जल्द हवा में घुल मिलकर इतनी हल्की हो जाती थी कि उसका जहरीलापन ख़त्म हो जाता था। जब गाड़ियों की तादाद कम थी तो जो क्या था, फ़िज़ा में जो आलूदगी घुलती थी वो कम मात्रा में होती थी और वो जल्दी से हवा में घुल जाती थी, और उसका जहरीलापन का असर इतना ज़्यादा नहीं होता था। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। अब इतनी ज़्यादा मिकदार में ये गैस हवा में खारिज होती है कि उनका फैलना और तहलील होना
ناممکن ہے، مطلب ابھی نہ زیادہ پھیلتی ہیں اور نہ اس کی آلودگی کم ہوتی ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ یہ تمام زہریلی گیس خطرناک حد تک ہوا میں جمع ہو رہی ہے۔ جو گیس ہے ہوا میں کیا ہو رہی ہے؟ جمع ہو رہی ہے۔ شہری اور صنعتی علاقوں کے اوپر یہ گیس ایک غلاف کی مانند چھائی رہتی ہے۔ ایسی ہوا میں جب ہم لوگ سانس لیتے ہیں تو یہ سب کیمیائی مادے ہمارے جسم میں داخل ہو جاتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے؟ جو شہری علاقے رہتے ہیں اور جو صنعتی علاقے رہتے ہیں وہاں پر یہ ہوا میں اوپر بادل کی طرح چھائی رہتی ہے، اور جب وہاں کے لوگ سانس لیتے ہیں تو یہ سب کیمیائی مادے ہمارے جسم میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ہمارے کارخانوں اور موٹر گاڑیوں سے خارج ہونے والی گیسوں میں زیادہ مقدار کاربن مونو آکسائڈ، نائٹروجن ڈائی آکسائڈ، نائٹرس آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کی ہوتی ہے۔ کون کون سی گیس کی انہوں نے بات کی ہے؟ ہم دوبارہ سے دیکھتے ہیں۔ سب سے زیادہ مقدار میں کاربن مونو آکسائڈ، نائٹروجن ڈائی آکسائڈ، نائٹرس آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ، یہ ان کی تعداد، ان کی ماترا کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے۔ ان سبھی گیسوں کے بارے میں ان سبھی گیسوں کی زیادتی ہمارے قدرتی ماحول کے لیے مضر ہے، مطلب یہ ہمارے ماحول کے لیے نقصان دایک ہے۔ ان میں سے کچھ گیس تیزاب کی شکل میں زمین پر آتی ہے۔ جو کچھ گیس ہوتی ہے وہ تیزاب کی شکل میں زمین پر آتی ہے۔ ایسی بارش کو تیزابی بارش کہا جاتا ہے، اور کئی ممالک کو ان بارشوں کا تجربہ ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے۔ کئی دیش ایسے ہیں جہاں پر اب تیزابی بارش ہوتی ہے۔ تیزابی بارش کی سب سے اہم وجہ سلفر ڈائی آکسائڈ گیس ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ لائن ہے۔ تیزابی بارش کی اہم وجہ کیا ہے؟ سلفر ڈائی آکسائڈ گیس ہے۔ فضا میں اس گیس کی زیادتی خطرے کی گھنٹی ہے۔ اگر ماحول میں یہ گیس زیادہ ہوگی تو یہ خطرے کی گھنٹی کی مانند ہے، کیونکہ تیزابی بارشیں نہ صرف کے پیڑ پودوں اور جانداروں کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ عمارتیں اور دیگر سامان بھی متاثر ہوتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ انسان کو تو نقصان ہوتا ہے، جانوروں کو بھی ہوتا ہے، پیڑ پودوں کو ہوتا ہے، ساتھ میں جو بلڈنگ رہتی ہے اس بلڈنگ اور دیگر جو سامان ہیں ان کو بھی نقصان ہوتا ہے۔ موٹر گاڑیوں سے نکلنے والی کثافت نے نہ صرف ہوا کو ہی متاثر کیا ہے بلکہ کارخانوں کا فضلہ ہوا کے علاوہ پانی اور زمین کو بھی خراب کرتا ہے۔ جو کارخانوں سے جو فضول کا جسے ہم کچرا کہتے ہیں وہ ہوا کو بھی پردوشت کرتا ہے اور پانی کو بھی پردوشت کرتا ہے، ساتھ میں زمین کو بھی خراب کرتا ہے۔ جب کارخانے کم تھے تو ان کا تھوڑا سا فضلہ پانی میں تحلیل ہو جاتا تھا۔ جب کم کارخانے ہوتے تھے تو پانی میں لوگ اس کو کچرے کو ڈال دیتے تھے تو کیا ہوتا تھا؟ پانی آسانی سے اس کو تحلیل کر لیتا تھا، مطلب مکس کر لیتا تھا۔ لیکن جیسے جیسے کارخانوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا تو پانی میں بھی آلودگی بڑھتی گئی۔ اب ہر جگہ کارخانے ہوں گے تو پانی میں کچرا ڈالیں گے تو بہت زیادہ گندگی ہو گئی ہے۔ آج یہ حال ہے کہ کسی بھی دریا کو ہم پوری طرح صاف ستھرا اور صحت مند نہیں کہہ سکتے۔ آج کیا حال ہو گیا کہ ہم کسی بھی دریا یا ندی اس کو ہم صحت مند نہیں کہہ سکتے۔ کسی کا پانی سڑ رہا ہے تو کسی کا پانی رنگین ہو گیا ہے، کسی کا پانی میں بدبو آ رہی ہے تو کوئی اس کا پانی کا رنگ ہی چینج ہو گیا ہے۔ کسی میں گاد بہت ہے تو کسی کے پانی میں تیزابیت اتنی ہے کہ اس میں رہنے والے سبھی جاندار ہلاک ہو رہے ہیں۔ مطلب اس میں اتنا پردوشن ہو گیا، اتنا تیزاب مل گیا ہے پانی میں کہ جو پانی میں جانور کے جیسے مچھلی ہو گئی اور جو چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے ہیں وہ کیا ہو گئے؟ مر رہے ہیں۔ ہوا اور پانی کی کثافت کو قابو میں رکھنے کے لیے قدرت نے بڑا اچھا انتظام کر رکھا ہے۔ زمین کے سینے میں پھیلے ہوئے جنگلات یہ کام بخوبی انجام دیتے ہیں۔ جو زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے، قدرت نے جو جنگل بنائے ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ اچھا کام کرتے ہیں۔
ہوا کی آلودگی کو درخت اور دیگر پودے جذب کر لیتے ہیں۔ جو ہوا میں آلودگی ہوتی ہے، جو پودے اسے اپنے اندر کیا کر لیتے ہیں؟ جذب کر لیتے ہیں۔ نیز ان ہرے جانداروں سے خارج ہونے والی آکسیجن گیس ہوا کے زہریلے پن کو بھی کم کر دیتی ہے۔ تو جو اس میں سے پیڑ پودے میں سے جو آکسیجن گیس نکلتی ہے، وہ جو ہوا میں زہریلا پن رہتا ہے، اس کو کیا کر دیتی ہے؟ کم کر دیتی ہے۔ تاہم افسوس کی بات یہ ہے کہ جنگلات بھی انسان کی دسترس سے محفوظ نہ رہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا تھا جنگلوں کو آکسیجن کے ذریعے آلودگی کو کم کرنے کا، اب وہ جنگل بھی انسان کی پہنچ سے کیا ہو گئے؟ نقصان دائق کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ کیسے؟ کہیں پر رہائش کے لیے جنگلات کو صاف کیا، مطلب کچھ لوگ جنگل کو گھر بنانے کے لیے زمین خالی کر رہے ہیں، صاف کر رہے ہیں، تو کہیں کھیتی باڑی کے لیے جنگلات کاٹے گئے، مطلب کچھ لوگ سوچتے ہیں ہم یہاں کھیتی کریں گے تو اس کے لیے وہ جنگل کاٹ دیتے ہیں، یا پھر کارخانوں اور فیکٹریوں میں کام کرنے کے لیے جنگلات کو ختم کیا گیا۔ مطلب ہم نیوز پیپر پڑھتے ہیں، یہ نیوز پیپر کو جو کاغذ ہے وہ کہاں سے بنتا ہے؟ پیڑ سے۔ تو ان روزانہ کتنے تعداد میں نیوز پیپر ہمارے سامنے دیکھنے کو ملتے ہیں، تو کتنے پیڑ روز کٹتے ہوں گے، اس کا اندازہ لگانا بھی مشکل ہے۔ ان سب باتوں کا نتیجہ یہ ہوا کہ زمین پر ہر غلاف اترنے لگا، مطلب زمین کا ہر غلاف اترنے لگا، جس کی وجہ سے آلودگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ جو زمین کا جو غلاف تھا جس سے میں محفوظ تھی، وہ اب اترنے لگا ہے، اور یہ جو آلودگی ہے اس میں کیا ہونے لگا ہے؟ اضافہ ہونے لگا ہے۔ ابھی پیراگراف ہمارا آخری پیراگراف ہے، اس سے ہم ایک کنکلوژن والا یا اختتامیہ پیراگراف کہہ سکتے ہیں۔ بھلا ہم میں سے کون ہے جسے اپنی صحت عزیز نہ ہو؟ تو پھر یہ بے حسی کیسی؟ ہم کیوں انتظار کریں کہ جب چیکنگ اور چلان شروع ہوں تبھی اپنی گاڑیوں اور کارخانوں کو درست کریں؟ اگر ہم اپنی صحت پیاری ہے اور اپنے ننھے منھے مسکراتے بچوں کو صحت مند فضا مہیا کرنی ہے، تو ہمیں یہ بے حسی اور لاپرواہی چھوڑنی ہوگی۔ مطلب ہمیں کیا کرنا ہے؟ خود کو ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور اپنے ماحول کو بچانے کے لیے خود سے بھی کوشش کرنی پڑے گی، ورنہ یقین کریں کہ ہم اپنے معصوم بچوں کو ورثے میں ایک ایسی زہریلی فضا اور ماحول دیں گے جس میں وہ کبھی مسکرا نہ سکیں گے، اور شاید اگلی نسل کی مسکراہٹ تو دیکھ بھی نہ سکیں۔ آج کا ہمارا اردو ایسے کا دوسرا ٹاپک ہے لال قلعہ، تاریخی عمارت میں ہم نے چنا ہے لال قلعہ۔ اب ہم شروع کرتے ہیں ہمارا دوسرا ٹاپک، لال قلعہ، دا ریڈ فورٹ۔ دلی کا لال قلعہ جمنا ندی کے کنارے شاہ جہاں بادشاہ نے 1638 عیسوی میں بنوانا شروع کیا۔ تو کیا پڑھا ہم نے؟ لال قلعہ کہاں ہے؟ دلی میں۔ کہاں بنا ہوا ہے؟ جمنا ندی کے کنارے۔ کس نے بنوایا؟ شاہ جہاں نے۔ کب شروع ہوا اس کا بننا؟ 1638 عیسوی میں۔ اس قلعے کی تعمیر کا کام استاد حامد اور استاد احمد کے سپرد کیا گیا تھا۔ اس کا کام کس کے سپرد کیا گیا؟ حامد استاد اور احمد استاد، جو فن تعمیر میں اپنے زمانے کے جانے مانے ہوئے استاد تھے۔ مطلب جو ان کا تعمیر کرنے کا فن تھا وہ بہت زیادہ مشہور تھا۔ انہی کی نگرانی اور اہتمام میں اس کی بنیاد کھودنی شروع ہوئی۔ سر سید احمد خاں کا خیال ہے کہ اس کی تعمیر میں اٹلی کا بھی کوئی معمار شامل تھا، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ دیوان عام میں جو بادشاہ کے بیٹھنے کی جگہ ہے اس میں لکھا ہے نشیمن ظل الہی ہے۔ جو جگہ ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ نشیمن ظل الہی۔ اس تخت کے پیچھے اٹلی کے ایک آرٹسٹ ریفل کی بنائی ہوئی ایک تصویر کا نقشہ
नक्शा पच्ची कारी के ज़रिए खींचा हुआ है। मतलब एक जो नक्शा है इटली के आर्टिस्ट रैफेल की बनाई हुई तस्वीर का एक नक्शा की पच्ची कारी वहाँ मौजूद है। तो उनको ऐसा लगता है सर सैयद अहमद ख़ान को कि इसमें क्या है, इटली का भी कोई बाशिंदा शामिल था इसके बनाने में। ये तस्वीर काले पत्थर और जवाहरात की पच्ची कारी से बनी हुई थी। किससे बनी हुई थी? जवाहरात और काले पत्थर की पच्ची कारी से। लेकिन ये भी कहा जा सकता है कि इटली वालों का काम सिर्फ सजावट की हद तक महदूद था। जो इटली वाले लोग हैं इनका काम क्या था? सिर्फ सजावट की काम तक महदूद था, क्योंकि किला की साख्त और उसकी तर्ज कतई एशियाई है। जो उसकी साख्त है, जो उसकी बनावट है वो कैसी है? एशियाई है। और सजावट कैसी है? इटली वालों की है। इस किले की तामीर में तकरीबन 10 साल लगे। कुल कितना वक्त लगा? 10 साल लगा। 1648 ईस्वी में बनकर ये तैयार हुआ। इस किले की तामीर में 1 करोड़ 47 लाख रुपये खर्च हुआ। इसमें कितना खर्च आया? 1 करोड़ 47 लाख रुपये खर्च आया। इस किले की लंबाई 1000 गज, जो इसकी लंबाई है वो 1000 गज है और चौड़ाई 600 गज है। किले के मशरिक में जमुना नदी बहती है। जो किले का मशरिकी हिस्सा है वहाँ पर क्या? जमुना नदी बहती है और बाकी 3 तरफ खुंदक है। दिल्ली का लाल किला मुख्तलिफ दौर में मुख्तलिफ नामों से पुकारा गया। मतलब अलग अलग दौर में अलग अलग वक्त में इसमें बहुत सारे नाम मिले। जैसे शाहजहां और औरंगज़ेब के ज़माने में इस किले का नाम किला मुबार या किला शाहजहां आबाद था। जब शाहजहां और औरंगज़ेब का ज़माना था तो इसका नाम किला मुबार या फिर किला शाहजहां आबाद था। बहादुर शाह ज़फ़र के ज़माने में किला मुअल्ला कहलाता था। जब बहादुर शाह ज़फ़र का दौर आया तो ये किला क्या कहलाता था? किला मुअल्ला। लाल किला लाल पत्थर और संगे मरमर के इम्तिजाज का एक खूबसूरत नमूना है। मतलब इस किले में लाल पत्थर के साथ संगे मरमर का भी इस्तेमाल किया गया है। बाहर से ये किला तमाम का तमाम लाल पत्थर का है। जो बाहर वाला पूरा हिस्सा है इसमें कैसे पत्थर लगाए गए हैं? लाल कलर के पत्थर लगाए गए हैं और इसी वजह से इसका नाम लाल किला है। अंदर के महलों और इमारतों में नक्काशी और पच्ची कारी का कमाल दिखाया गया है। जो अंदर के महल है और जो अंदर इमारतें बनी हुई हैं उसमें बहुत अच्छी अच्छी नक्काशी है और बहुत अच्छी पच्ची कारी है। इस किले में 2 दरवाजे हैं। लाहौरी दरवाज़ा और दिल्ली दरवाज़ा। इसके दोनों जानिब 2 कद आवर हाथी, 3 दरवाजे और 2 खिड़कियां हैं। मतलब इस दरवाजे में क्या है? दोनों जानिब 2 कद आवर मतलब बड़े बड़े हाथी बने हुए हैं और उसके अंदर 3 दरवाजे बने हुए हैं और 2 खिड़कियां हैं। और इस किले में 6 महल है। कितने? कुल 6 महल है इस किले के अंदर। खास महल या छोटा रंग महल, इम्तियाज महल या बड़ा रंग महल, मोलाल महल, हीरा महल, चांदनी महल और ज़फ़र महल। कुल कितने महल है? 6 महल है। खास महल, छोटा महल, इम्तियाज महल, बड़ा रंग महल, मोलाल महल, हीरा महल और चांदनी महल, ज़फ़र महल। और लाल किले में 3 मस्जिदें हैं। कितनी मस्जिदें हैं? लाल किले में कुल 3 मस्जिदें हैं। मोती मस्जिद, चौबी मस्जिद और सुनहरी मस्जिद। कौन कौन सी? मोती मस्जिद, चौबी मस्जिद और सुनहरी मस्जिद। इसके अलावा चौक, नौबत खाना, नक्कार खाना, दीवाने आम, दीवाने खास, दिल बादिल, नशेमन, ज़िले इलाही, शाही बावर्ची खाना, गोदाम, कारखाने, दफातर, बाजार,
सावन भादो, नहर, बहिश्त बाग, हयात बख्श, असद ब्रज, शम्स ब्रज, शाह ब्रज। इसके अंदर इसमें क्या क्या है फिर से हम पढ़ते इसे रिपीट करते हैं। क्या क्या है फिर से देखते हैं। चौक है, नौबत खाना है, नक्कार खाना है, दीवाने आम है, दीवाने खास है, दिल बादिल है, नशेमन महल इलाही है, शाही दरबार, शाही बावर्ची खाना है जहाँ खाना बनता है, गोदाम है, कारखाने हैं, दफ्तर है, बाज़ार है, सावन भादो नहर है, बहिश्त बाग है, हयात बख्श है, असद ब्रज, शम्स ब्रज और शाह ब्रज है। दीवाने आम और दीवाने खास में कीमती हीरे और जवाहरात जड़े हुए हैं। जो दीवाने आम हैं और जो दीवाने खास है उसमें कीमती हीरे जड़े हुए हैं। दीवाने खास में खालिस संगे मरमर के तख्त और ताऊस रखा हुआ था। ये बहुत इम्पोर्टेंट है, तख्त ताऊस। इस तख्त पर एक मरसा मोर पर फैलाए खड़ा हुआ था। एक तख्त है, तख्त के ऊपर एक मोर है जो अपने पर फैला के खड़ा हुआ था, जिसका साया बादशाह के सर पर होता था। जिसका साया क्या होता था, जो बादशाह उस तख्त पे बैठा था उसका साया बादशाह के सर पर होता था। ये सब अंग्रेज़ लूट कर ले गए। जो ये हमारा तख्त ताऊस है, ये कौन ले गया? हमारे हिंदुस्तान से अंग्रेज़ लोग लूट कर ले गए। और इस जगह शीशे और मामूली पत्थर लगे हुए, जो अब यहाँ पर क्या लगा दिया है, शीशे लगा दिए और मामूली से पत्थर लगा दिए हैं। इस सब की बर्बादी के बावजूद आज भी लाल किले को देखकर सयाहों के दिल पर मुग़ल बादशाहों की शान और शौकत का रौब तारी हो जाता है। फिर भी क्या है, जो सयाह रहते हैं, जो तफरीह करने वाले लोग रहते हैं, जब लाल किले आते हैं तो उस वक्त के महल को देखकर क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।